बात करते हैं हजरात। अभी देखें ये मुबारक जो साया शफ़क़त है हुज़ूर गौसे आज़म सरकार के शहज़ादे के हिस्से मुयस्सर आई। अभी इतनी उम्र ही क्या है, हमारे बच्चों की घरों में जो इतनी उम्र होती है वो डबल बेड की चादरों को फाड़ने की होती है, सिंगारदान पे खड़े होकर बच्चे पेशाब करते हैं। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन देखें हुज़ूर से शबाहत मियां शाह साहब क़िबला ने जो बयान फरमाया ना, तरबियत तरबियत तरबियत, जो उनकी गुफ्तगू का तकरीबन 90% आज का मौजू रहा है, अच्छी तरबियत अच्छी तरबियत अच्छी तरबियत। तो ये उनके अपने सगे बेटे हैं, इस वक्त माशाल्लाह वो दूसरे पारे हिफ्ज़ की तरफ दौड़ते हुए चले जा रहे हैं माशाल्लाह। ज़रा मोहब्बत से कह दो सुभान अल्लाह। एक पारा शुरू से आखिर तक इनके सीने महफूज है, दूसरे पारे की हुसूलियाबी के लिए कोशां है। अल्लाह इनके सीने को जो इनके ज़मीन पर आने से पहले रूहों की दुनिया में रोशन किया था, अब वो बज़ाहिरी वो रोशनी और हमारी और आपकी आंखों को खीरा करने के लिए नज़र आने वाली है। मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ, उनकी अज़मत से हर एक ऊँचाई पीछे रह गई। शेर सुनने के आदी हैं तो सुन लें, लेकिन दाद बाद में दीजिएगा जब भाई शब्बीर बरकाती आएंगे। मियाँ बैठे हैं, डॉक्टर साहब बैठे हैं कि उनकी अजमत से हर एक ऊंचाई पीछे रह गई, इस कदर याद आए वो तन्हाई पीछे रह गई। उनकी अजमत से हर एक ऊंचाई पीछे रह गई, इस कदर याद आए वो तन्हाई पीछे रह गई। रहनुमाई कर रहा था किस कदर इश्क़ रसूल, दौलते दुनिया जो हमने पाई पीछे रह गई। रहनुमाई कर रहा था किस कदर इश्क़ रसूल, दौलते दुनिया जो हमने पाई पीछे रह गई। इससे पहले और भी लोगों ने नाते मनक़बतें और बहुत सारे अशार पढ़े। अबरार काशिफ की एक हमदी अशारी पढ़ी गई। शायरी जो है ना वो दिल की आवाज़ का नाम है, सोज़े दुरूं का नाम है। ये दिल की कैफियत का वारदात क़ल्बी है। शायरी मेहनत के बलबूते पर होती है तो मशहूर होती है, लेकिन अगर अता की बुनियाद पर होती है तो मकबूल होती है। आप यहाँ पर बिला वजह नहीं बैठे कि आप घर में ज़मीनें नहीं हैं, बेड नहीं है, बिस्तर नहीं, चादरें नहीं है, घर से भगा दिए गए। ना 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 ना, कोई बेस है, कोई रीजन है, कोई सबब है। आपके बैठने की वजह क्या है? मैं एक बात बताता हूँ, छोटी सी 1 से 1.5 मिनट की बात है। उसके बाद मुझे ना सुनना है और आपके कदमों के नीचे बैठ के सुनना भी है, उसे देखना भी है। लोगों ने कह रखा है कि ये मोहतरम शब्बीर बरकाती साहब बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की औलादों में से हैं। नहीं, है उनका अपना हुस्न ज़न है। वो तो इथोपिया की ज़मीन पर पैदा हुए थे और मदीने मुनव्वरा में हुजूर की गुलामी अख्तियार की, और ऐसा आशिक सादिक ज़मीन के जजीरे पे न देखा गया। और फिर मुल्क शाम के एक अजीम शहर जो वहाँ की राजधानी है, जिसे दमिश्क कहते हैं, वहाँ एक अजीम कब्रस्तान है जो बाबू सगीर कब्रस्तान है। उसी कब्रस्तान में, अगर आप सुभान अल्लाह कहने का वादा करो बता दूँ, इसी कब्रस्तान में मखदूमा सकीना और ज़ैनब आराम कर रही हैं। इसी कब्रस्तान में हज़रत अमीर मुआविया आराम कर रहे हैं। इसी शहर में जनाब खालिद इब्न वलीद आराम कर रहे हैं। इसी शहर में हज़रत सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी आराम कर रहे हैं। इसी शहर में उमर बिन अब्दुल अजीज़ आराम कर रहे हैं। इसी दुनिया की सबसे अजीम कब्रस्तान में बाबू सगीर में एक तरफ हज़रत बिलाल हबशी भी आराम कर रहे हैं। हाँ, यह है कि आज से तकरीबन 45 साल पहले इथोपिया साउथ अफ्रीका के मुबारक उन इलाकों से जहाँ अब्दाल की अक्सरियत पाई जाती है, वहाँ से कुछ ऐसे मजबूत जाबाजों को हिंदुस्तान की गवर्नमेंट ने हिंदुस्तान में उन लोगों को की सरकोबी के लिए तलब किया था जो मुबारक ख़ानदान अहले सुन्नत वल जमात से ताल्लुक़ रखता था और वहाँ के गुजरात में आबाद हुआ। वहाँ की कोख से निकला, वो गोंडल में आया, उसी के करीब में उसकी शादी हुई। गोंडल कहाँ पर है? ये अहमदाबाद से तकरीबन 4 घंटे का फासला है। जाहिर सी बात है, यहाँ क्यों आए हैं? गोंडल से अहमदाबाद का सफ़र किया होगा, अहमदाबाद से बाई दिल्ली आए होंगे, दिल्ली से मुरादाबाद ज़िले का सफ़र किया होगा, फिर यहाँ से फिर वैसे ही सफ़र करके इन्हें वापस जाना है। इतनी लंबी मसाफत तय करने की वजह क्या है? एक बात करूं, बस उसे सुन लें ताकि आपके दिलों के अंदर भी वही नगमगी गालिब हो जो सैयद शबाहत मियां साहब क़िबला ने बयान फरमाई है। एक बड़े अजीम बुजुर्ग हैं जो मिस्र की ज़मीन पर हैं, जिनको इमाम बूसीरी कहा जाता है। बेवाओ स्वाद ये इमाम बूसीरी कहा जाता है। तकरीबन 35 साल तक अपने पाँव में फालिज का असर इतना गालिब पाया, रोते हुए रातें गुजारी हैं, रोते हुए सुबह गुजारी हैं। बड़े इलाज किए इमाम बूसीरी ने, लेकिन उनका पैर ठीक न हुआ, उनका पैर शिफा न पाया। बड़े बड़े मुस्तशफा गए, हॉस्पिटल गए, अतिबा डॉक्टरों के पास गए, ठीक न हुए। इमाम बूसीरी कहते हैं मैं बड़ा परेशान हुआ, अब क्या करूं, किससे कहूं कि मेरे पैरों में दर्द है, मुझसे खड़ा नहीं हुआ जाता। अचानक वो कहते हैं फिर मेरी नज़र हुजूर की तरफ गई, मैंने कल्ब की आवाज़ सुनी कि अब हुजूर के अलावा किसी से न कहूँगा, किसी तबीब से किसी मतब में जाके न कहूँगा। इमाम बूसीरी कहते हैं मैंने कागज़ निकाला, कलम निकाला और एक नात लिखना शुरू कर दिया।
درد بیدار ہوا تو نعت لکھنے لگے، کرب نے گھیر لیا تو نعت لکھی۔ صوفیہ فرماتے ہیں بیٹیوں کی شادی نہ ہو تو نعت پڑھا کرو، کاروبار کمزور ہو جائے تو نبی کی نعت پڑھا کرو، تمہیں حالات زمانہ اپنی گرفت میں لے لے تو نبی کی نعت پڑھا کرو۔ سمجھے نبی کی نعت کا کمال یہ ہے، نبی کے ذکر کا کمال یہ ہے، بقول صوفی سلطان میاں حضور کے ذکر کا کمال یہ ہے کہ حضور کی موجودگی میں ہوتا ہے۔ اس جملے کو یاد رکھیے گا۔ امام بوصیری کہتے ہیں میں نے نعت لکھنی شروع کر دی، اگر خوش ہونے کا وعدہ کرو بتا دوں، ابھی وہ کہتے ہیں کہ میں نے تقریباً 160 اشعار لکھے تھے۔ کتنے؟ 160 اشعار لکھے میں نے۔ امام بوصیری فرماتے ہیں یہ مصر کی زمین میں آرام کر رہے ہیں، وہی مصر کی زمین ہے جہاں پر شیخ ابوالحسن شاذلی آرام کر رہے ہیں، وہی مصر کی زمین ہے جہاں گنبد خضرا بنانے والے شیخ منصور قلاؤنی آرام کر رہے ہیں۔ امام بوصیری کہتے ہیں میں نے 160 نعت کے شعر لکھے، کاغذ اور قلم کو تکیے کے نیچے رکھا، روتے روتے سو گیا، کہتے خواب میں حضور تشریف لائے۔ دل سے بولو حضور آ سکتے ہیں کہ نہیں؟ نا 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 نا، جس کا عقیدہ ہے وہی بولے حضور آ سکتے ہیں کہ نہیں؟ بولو بولو آ سکتے ہیں کہ نہیں؟ ہمارا عقیدہ ہے حضور آپ کی آواز کو جانتے ہیں کہ نہیں جانتے؟ ہاں ہمارے اعتقاد میں تیقن کے ساتھ شامل ہے۔ ہم تو کہتے ہیں حضور ہمیں جانتے، جو کہتا ہے حضور یہ نہیں جانتے، حضور یہ نہیں جانتے، اس سے بتا دو کہ حضور تیرے اس نہ جاننے کو بھی جانتے۔ سمجھ رہے ہیں؟ حضور تیرے اس نہ جاننے کو بھی جانتے۔ امام بوصیری کہتے میرے خواب میں حضور آ گئے، جب میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو میں وہی نعت حضور کے سامنے پڑھنے لگا۔ میرے آقا نے کیا فرمایا؟ میں رونے لگا، میری آنکھ سے آنسو نکلے، میں چپ ہوا تو حضور نے کیا فرمایا؟ بوصیری جو نعت تم نے لکھی ہے مجھے بھی سناؤ۔ یہ چند آوازیں آئی ہیں، ان آوازوں کو مضبوط کرو۔ مجھے اچھا لگتا ہے، کیا ہنگامہ شاعری ہے، وہ بڑی دنیا دیکھی گئی۔ امام بوصیری کہتے ہیں مجھ سے حضور نے کہا جو نعت تم نے لکھی ہے مجھے بھی سناؤ، تو امام بوصیری کہتے ہیں پھر میں نے وہ نعت صاحب نعت کے سامنے پڑھنا شروع کیا۔ اگر خوش ہونے کا وعدہ کرو بتا دوں وہ نعت کون سی ہے؟ کون ایسا شخص ہے جس کو اس نعت کا شعر یاد نہیں؟ مولا یا صلی وسلم دائما ابدا، اللہ اکبر اللہ اکبر۔ امام بوصیری کہتے ہیں ابھی کم ابرأت والے شعر پر پہنچا تھا، حضور نے مجھے روک دیا، فرمایا ٹھہر جاؤ۔ میں رک گیا تو حضور نے اپنے کاندھے سے مبارک چادر شریف اتاری، امام بوصیری کہتے ہیں میرے کاندھے پہ رکھ دی۔ حضور نے اس چادر کو میرے کاندھے پہ رکھ دی، رکھنے کے بعد فرمایا بوصیری کیا چاہتے ہو؟ تو میں نے کہا آقا میرے پیروں میں درد ہے، 30-35 سال سے فالج کی وجہ سے میں بڑا پریشان ہوں۔ تو حضور نے اپنا دست شفقت، اپنا داہنا ہاتھ میرے سر کے اوپر رکھا اور دعا مانگی۔ جیسے حضور نے دعا مانگی امام بوصیری کہتے ہیں میں کھڑا ہو گیا، میری آنکھ کھل گئی، میرے دونوں پیر سلامت تھے۔ جب میری آنکھ کھلی تو میں نے کیا دیکھا؟ میرا گھر مہک رہا تھا۔ جب ذکر مہکتا ہے تو ذات کیوں نہ مہکے، ذات آئے تو گھر کیوں نہ مہکے؟ امام بوصیری کہتے ہیں میرا گھر مہک رہا تھا، میرا گھر خوشبودار تھا، میں نے دیکھا تو دونوں پیر میرے سلامت تھے۔ اور اگر خوش ہونے کا وعدہ کرو بتا دو، امام بوصیری کہتے ہیں جو چادر نبی نے خواب میں دی تھی جاگنے کے بعد میرے کاندھے پہ رکھی ہوئی۔ اللہ اللہ۔ امام بوصیری کہتے ہیں میں اس چادر کو چومتا رہا، تہ کر کے اسے اونچی جگہ پہ رکھا۔ فجر کی نماز پڑھنے کے لیے مسجد میں گیا، چپٹر کلوز، کہتے ہیں واپس نکلا نا تو مجھے نمازیوں نے کہا مبارک ہو بوصیری، تیرے پیر سلامت ہے، مبارک ہو، تیرے پیر کو درستگی ملی، سلامت ہو، تو صحیح سالی میں بہت بہت مبارک ہو۔ اور آگے گیا تو ایک بزرگ درویش مل گئے، بولے ادھر آ بوصیری۔ میں کنارے گیا، میں نے کہا کیا بات ہے؟ انہوں نے میرے کان میں کہا جو نعت تم نے رات میں لکھی مجھے بھی سناؤ، جو نعت تم نے رات میں لکھی مجھے بھی سناؤ۔ تو امام بوصیری کہتے ہیں نعت تو میں نے رات میں لکھی ہے، کسی کو نہیں سنائی، تجھے کیسے پتا چلا میں نے کوئی نعت لکھی ہے؟ تو اس بزرگ نے کہا اے بوصیری جب تم اس نعت کو حضور کو سنا رہے تھے اس محفل میں بھی بیٹھا ہوا تھا۔ سبز شجر کا پتہ لاؤ نعت نبی کی لکھنی ہے، شاخ حنا کا خامہ لاؤ نعت نبی کی لکھنی ہے، ان سے کام نہیں چلنے کا یہ سب لفظ ادھورے ہیں، جیسی ذات ہے ویسا لاؤ نعت نبی کی لکھنی ہے۔ بڑے ادب سے گزارش کر رہا ہوں، بڑی محبتوں کے ساتھ۔ جی سبحان اللہ، اسی کلام کو قصید بردہ شریف کہتے ہیں جو چادر تطہیر کے معنی میں ہے۔ اگر آپ کو یاد نہ ہو تو یوٹیوب کے ذریعے سے اسے سیو کر لیں، سونے سے پہلے وضو بنا کے اسے سنتے رہیں گے، کوئی آئے نہ آئے مدینے والے خوابوں میں ضرور آ جائیں گے انشاءاللہ۔ آپ کی دعائیں آپ کی زبان پر آنے سے پہلے قبول ہو جائیں گے۔ میں بڑے ادب اور احترام سے شیخ یحییٰ جیلانی سے گزارش کر رہا ہوں مائک پہ تشریف لائیں، چاہے نثر میں نظم میں، اپنے بزرگوں کی بارگاہ میں وہ اظہار محبت کا جو پاکیزہ ان کو یہ منظرنامہ میسر آیا ہے فریم کی صورت میں، اس میں وہ اپنے خیالات کی تصویر کو چسپا کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔
माशाअल्लाह पढ़े दुरूद शरीफ अल्लाह रब्बु मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहनु इबादु मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आँखों का तारा नामे मोहम्मद, दिल का उजाला नामे मोहम्मद, सल्लल्लाहु अला मोहम्मद, सल्लल्लाहु अला मोहम्मद। दौलत जो चाहो दोनों जहां की, दौलत जो चाहो दोनों जहां की, कर लो वजीफा नामे मोहम्मद, कर लो वजीफा नामे मोहम्मद। अपने रज़ा के कुर्बान जाऊं, अपने रज़ा के कुर्बान जाऊं, जिसने सिखाया नामे मोहम्मद, पूछेगा मौला लाया है तू क्या, बहुत अच्छे भाई, वाह। पूछेगा मौला लाया है तू क्या। माशाअल्लाह। अपने जमीले रज़वी के दिल में, अपने जमीले रज़वी के दिल में आजा समा जा नामे मोहम्मद, आजा समा जा नामे मोहम्मद। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह।